पानी खामोशी रखनी है। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसा कि आप सब ने अलामा साहब को सुना, हम यहाँ पर भाईजान डिस्ट्रैक्ट करेंगे तो फिर बात पूरी नहीं होगी। तो थोड़ा सा अच्छा डिस्टर्ब ना करें प्लीज़ इस तरह। हाँ, अच्छा, कि जिस तरह अलामा साहब ने कहा, यहाँ पर एहतजाज और मुज़ाकरात दोनों की ज़िम्मेदारी हमारे लीडर, हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब की तरफ से तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के अलामा साहब और अचकज़ई साहब को दी गई है। उनका ये फ़ैसला था कि हम यहाँ पार्लियामेंट हाउस के सामने धरना दें। तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने उस पर लबैक कहा, हम आए यहाँ पर, उनकी कॉल पर बैठे। आज उन्होंने कॉल ऑफ किया, लेकिन इस एतराज़ के साथ, इस खदशात के साथ कि जब तक इमरान खान साहब की बहनों को एतमाद नहीं होगा, हम इमरान खान साहब की बहनों के साथ जो हैं खड़े हैं। तो उनके हर फैसले के साथ हम उनको यकीन दिलाते हैं कि जो ज़िम्मेदारी आपको इमरान खान साहब ने दी है, आपके साथ इंशाअल्लाह ताला हम खड़े हैं। मुझे जो ज़िम्मेदारी दी गई है इमरान खान साहब की तरफ से, वो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी है। और स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह पूरे पाकिस्तान में हम कर रहे हैं और जिस तरह लोग मोबिलाइज हो रहे हैं, ये आप सब ने देखा और आप सब के इल्म में है। उसी तैयारी को आगे ले जाते हुए मैं आज ऐलान करता हूँ, क्योंकि जिस तरह हमने देखा कि अदालती अहकामात रद्दी की टोकरी में फेंके जाते हैं, तमाम आईनी, कानूनी, जमहूरी रास्ते अपनाने के बाद हमारे साथ ऐसा रवैया रखा जाता है कि मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब के लिए उनके ज़ाती मुअल्लिजीन को नहीं छोड़ा जाता। तो मुझे लगता है कि घी सीधी उंगली से नहीं निकलेगा, अभी उंगली थोड़ी टेढ़ी करने पड़ेगी। इसलिए आज मैं ऐलान करता हूं कि मैं स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी के लिए इमरान खान रिहाई फोर्स का ऐलान करता हूं, जिसमें पाकिस्तान के तमाम नौजवान, मेरे भाई, मेरी बहनें उसमें शरीक होंगी। इसमें हम मेंबरशिप करेंगे। ये इमरान खान रिहाई फोर्स पुरअमन जदोजहद करेगी इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। इसमें इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के लोग भी होंगे, इसमें इंसाफ यूथ विंग के लोग भी होंगे, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी होंगे, हमारे माइनॉरिटी विंग के लोग भी होंगे, हमारे वमेन विंग के लोग भी होंगे, इसमें प्रोफेशनल्स भी होंगे, इसमें हर मकतबा फ़िक्र के लोग इसमें होंगे। इस इमरान खान रिहाई फोर्स का पुरअमन जदोजहद काम होगा और जिस दिन इंशाअल्लाह ताला हम इमरान खान साहब को रिहा करेंगे, उस दिन इमरान खान साहब इनका शुक्रिया अदा करके इसको डिसॉल्व कर देंगे। इनका काम यहीं तक होगा। इसके लिए हम मेंबरशिप का ऐलान करेंगे। मेंबरशिप के कार्ड्स इंशाअल्लाह ताला 4-5 दिनों में छप जाएंगे। पूरे पाकिस्तान में हम इसकी मेंबरशिप करेंगे। ईद के फ़ौरन बाद पेशावर में इंशाअल्लाह ताला जितनी मेंबरशिप होगी इसकी, तमाम नौजवानों से मैं पेशावर में हल्फ लूँगा इंशाअल्लाह ताला, और उसके बाद हम आगे का लायामल देंगे। इसमें होगा ये कि इसमें बेहतरीन चेन ऑफ कमांड होगा। जो जिम्मेदारी अगर फ़र्ज़ करें तेरी के ये जो स्ट्रीट मूवमेंट है, इसकी तैयारी की जिम्मेदारी मुझे दी गई है, और जिस दिन स्ट्रीट मूवमेंट का ऐलान होगा तो जिसको भी उसकी जिम्मेदारी मिलेगी तो उसमें चेन ऑफ कमांड होगा। जो इमरान खान साहब कहेगा वो उसका जो नामजद करदा बंदा होगा वो कहेगा, और वो जो कहेगा नीचे जो है वो सब वही करेंगे। इस तरह नहीं होगा कि इमरान खान साहब जिम्मेदारी एक को दे और हर बंदा जो है अपनी मनमानी करे। इंशाअल्लाह ताला इसमें बेहतरीन चेन ऑफ कमांड होगा। मैं आप सबको, पूरे पाकिस्तानियों को ये एतमाद दिलाता हूँ और ये यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला हम एक कॉल देंगे और बेहतरीन किस्म की कॉल देंगे। लेकिन पहले तैयारी होगी और फिर लड़ाई होगी। ये लड़ाई हकीकी आज़ादी की है। ये लड़ाई पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती के लिए है। ये लड़ाई
جمہوریت کی بحالی کے لیے ہیں، یہ لڑائی آزاد میڈیا کی بحالی کے لیے ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس لڑائی میں جیت حق اور سچ کی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ہوگی۔ بہت شکریہ۔ سیم صاحب ایک سوال ہے، آج عمران خان کی بہن نورین خان نے کہا ہے کہ ہمیں بار بار پیغام آتا ہے کہ سہیل افریدی کو ہٹا کر اس کو لگائیں، اس سے مراد کون ہے، کون آپ کو ہٹا کر دوسرے بندے کو لگانا چاہتا ہے؟ دیکھیں، اگر عمران خان صاحب کی بہنیں کہتی ہیں، ان کی بات کو جو ہم نگیٹ نہیں کر سکتے، لیکن جو بھی اس کوشش میں ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، ان کو میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہیں۔ کسی دوسرے بندے کی ٹانگ کھینچ کر اگر آپ اس مقام تک آ بھی گئے تو اگر اللہ تعالیٰ نے عزت نہیں دینی ہوگی وہ نہیں دے گا۔ اگر عزت اور ذلت انسانوں کے ہاتھ میں ہوتا تو عمران خان صاحب آج اڈیالہ جیل میں رہ کر پورے پاکستان کے لوگوں کی دلوں کی دھڑکن نہ ہوتا۔ جو بندے اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے مختلف قسم کے امینڈمنٹس لا رہے ہیں اور مختلف قسم کے ظلم اور ستم کر رہے ہیں، اور انہوں نے پنجاب میں جس طرح سابقہ فاٹا میں ایف سی آر کا قانون لاگو تھا، اس طرح پورے پاکستان میں ایف سی آر کا قانون ان کو لانا نہیں ہوتا۔ وہ منصبوں پر رہ کر بھی اللہ تعالیٰ ان کو عزت نہیں دے رہا۔ تو عزت اور ذلت جو ہیں وہ منصبوں سے نہیں آتی، وہ میرا رب دیتا ہے، اور اس لیے عمران خان صاحب کو دیا ہے۔ تو میری درخواست ہے جو یہ اس طرح کرنا چاہتے ہیں کہ اپنے کاز پر، اپنے مقصد پر فوکس رکھے۔ اگر نصیب میں ہوا تو اللہ تعالیٰ دے دے گا، نصیب میں نہیں ہوا تو ان حربوں سے کسی کو نہیں ملتا۔ سر 3 مہینے سے بہنوں کی ملاقات نہیں ہوئی تو کون یہ میسج دے رہا ہے کہ سی ایم کو چینج کیا جائے گا؟ 3 مہینے سے فیملی کی ملاقات نہیں ہوئی تو کوئی اندر گیا نہیں، تو میسج کیسے؟ دیکھیں وہ کویسچن آنسر جو ہیں آپ ان کی بہنوں سے کریں۔ دوسرا جو کے پی کا احتجاج جو تھا وہ تمام ورکرز نے اپنی مدد آپ شروع کیا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ کے احکامات آئیں، ہم پابند ہیں کہ پشاور کورٹ نہیں تمام عدالتوں کے احکامات مانے، کیونکہ یہ ہمیں ہمارے لیڈر، ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب نے سکھایا ہے کہ آپ نے اپنے اداروں کا احترام کرنا ہے۔ تو ہمارے جو وہاں پر کارکنان تھے ان کے ساتھ جرگے ہوئے، ہمارے کارکنان کو یہ تربیت عمران خان صاحب نے دی ہے کہ جب کورٹ کے احکامات ہوں تو آپ نے کورٹ کے احترام میں، عدالتوں کے احترام میں جو ہیں ایک قدم پیچھے ہٹ جانا ہے۔ اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں تمام لوگوں کا جنہوں نے عدالتوں کے احکامات مانے، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں خیبر پختونخوا کی عوام کا کہ انہوں نے 4-5 دن یہ تکلیف برداشت کی، اور وہ آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شکریہ۔